अल्लाह रसूल जो से नूर बूता तो कुरान और हदीस इबारत है अल्लाह रसूल नूर बूता या कि ना बशर बूता अहन यक एतराज़ है वो हमेशा अहन समझ हमेशा तो अकीदा हमेशा के नबूवत वास्ता फरिश्ते च आसमान आदरुहा बशरा आदरुस्ता मा तो पेथा च हमेशा रस अल्लाह यक पैगंबर देमदा के चमिशान यानी चमिशान मर्दों में दस्ता नहा और नमा इल्म गैब जाना नमा फरिश्ते या पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वती ज़ुबान इकरार कनगाएं वला अक़ूलु लकुम इन्नी मलक। वजह एक सवाल शिन के मैं कर रहा बाज़ जगह मशहूर है कि अल्लाह रसूल जो से नूर बूता तो कुरान और हदीस इबारत है अल्लाह रसूल नूर बूता या कि ना बशर बूता। हाँ जी चीज़ा हिच शक ने कुरान और हदीस तहा ये वड़े दलील बेइंतहाई बात है सख बात यानी एक मर्दों ज़िक्र भी का घंटे या गीशरो कि अल्लाह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशरी बुता नूर नबुता चीज़ें मर्दों अकली दलील बयान बिका कि इंसान अक्ल लगा अल्लाह रब्बुल आलमीन यक सही व सलामत अकली दाता अवत समझी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फित नाम कहें अब्दुल्ला मात नाम कहें आमिना बिन्त वहब आया यक मर्दीन के सूर सांग बिका आई चौक पैदाग बीच यक मातु पितिया आ इंसान या नूरे आया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माता द्रोह नजानन तो नमन्ना कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मात नाम आमिना पित नाम अब्दुल्ला वाजे नाम अब्दुल मुत्तलिब नाकुए नाम हमजा व अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा। अगर यक मर्दुमी गुशी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरी बुत्ता गुड़ा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खानदान इनकार बिका पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मात हा पित हा नाको हा सियाद वारिस हा ये दरोचिए दलालता कना ये हमें दलालता कना कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान बुत्ता फरिश्ते न बुत्ता अगर फरिश्ते बुत्ते मक्का है मुशरिका आयसरा ईमान आओ एतराज़ नको अहन यक एतराज़ है वो हमेशा अहन समझ हमेशा तो अकीदा हमेशा के नबूवत वास्ता फरिश्ते च आसमान अभी पैगंबरी दावाया बिका हमेशा हाँ ईमान नियाओ अल्लाह बयान फरमानी वक़ालू मा लिहाज़ा रसूल याकुलु त्ताआम व यमशी फिल अस्वाक़ और गोश्तश के ये चोनी पैगंबरे के वरगवार्त और तर ताब का बाजार आने तहा यानी आहा ये चीज़ मक्का है मुशरिकान जात के इंसान मातु पितिहा में सियाद वारिस फमशा हन इस तरह ईमान नियाओ। हाँ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीमात इस्लाम नूर के मर्दुम अच्छे तहारिया कशित तो रोशनाई ने मगा कारी भले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन इंसान बुत्ता नूर नबुत्ता हंचू के आया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूर नकुता आया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने नबुत्ता आया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौक नबुत्ता आई चौक के यहाँ हर कसर ज़ां के आई से बचक बुत्तगा कासम अब्दुल्ला इब्राहिम आई चार जनक बुत्तगा ज़ैनब रुक़ैया उम्मे कुलसूम फातिमा ई पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगी लोग बानोक चौक औलाद ये दलालता कना इंसान बुत्ता बशरी बुत्ता या नूर बुत्ता अगर नूर बुत्ते आहिया जाने ज़रूरत नबू आहिया चौक नबू आहि सूर सांग नको आहिया मातु पित नबू आहिया बरातो नाको नबू आहिया नाको तुरु तुरुजत नबू ये दुरुस्त चीज़ वत हमें दलीला कना कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान बुत्ता कुरान मजीद तहा आयात बेइंतहाई बाज़े बस से चार ज़िक्र कने अल्लाह बयान फरमानी कुरान मजीद तहा अकान लिन्नास अजबन औ अन औहैना इला रजुल मिनहुम आया मर्दों पर हमें हमारा हैरान बुतन के माँ वही देमदाद च हमाया यक मर्दुम यानी मगा अल्लाह बयान फरमानी च हमाया यक मर्दुम यानी मगा अल्लाह नक्शी के माँ वही देमदा यक नूर यानी मगा बल्कि यक मर्दुम यानी मगा अल्लाह बयान फरमानी लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम बेशक अल्लाह मज़न एहसान कुत मुसलमान सरा वहदे के देमी दात आयानी तहा रसूल च आयानी जिंदा च कई जिंदा
چه همه مردم مکه مشرکانی که آدروها انسان آدروها بشر آدرسته مات و پتها چه همیشه الله یک پیغمبر دیمده که چمیشانه یعنی چمیشانه مردم مات و پتها سیاد وارثها هنچو بزن الله شما پیمین بشر و انسان الله دیم ده زمین نسا اگر زمین ها الله بیان فرمانی اگر دنیا ته نندوک فرشته بودته نه گوڑا من فرشته دیم ده یعنی الله رب العالمین صراحتا ای رده ود کن اگر ای مردم که کشن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوری بودتا الله گوشی اگر زمین نساره نندوک فرشته بودته نه گوڑا من نور پیغمبر فرشته دیم ده بل ایده نندوک مردم چیه؟ انسانا الله بیان فرمانی قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا بگوش ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم اگر زمین تها فرشته بودته که آگشتن گو آرام آرامه گوڑا ما دیم دات آهن سرا چی آسمان یک فرشته بله بزن دنیا ته زمین سره نندوک دروخا انسانا پامیشه ما یک انسان پیغمبر کو تک پر شما دیم داتا اور رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گو گوشته انا سید ولد آدم یوم القیامه ما آدمی چک اولادانی سرداران قیامت روچا ایا آدم چی بودتا نوری بودتا انسانه آدم چوک اولاد چیه؟ نورا انسانا چه دا معلوم بی رسول الله صلی الله علیه و سلم بشری و انسانی بودتا هنچو الله رب العالمین بیان فرمانی قرآن مجید تها قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں آیات کے اولا وند کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بگوش کہ اللہ خزانہ منی دستا نہا اور نما علم غیب زانا نما فرشتیاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قوتی زبانا اقرار کنگائیں ولا اقول لکم انی ملک کہ میں یک فرشتہ نہا اور ہمیں وڑا اللہ رب العالمین ای چیز قرآن مجید تہا بعض جاگہ ذکر کتا چه درست رسولان که هرچی که رسول الله دیم داتا درها انسان بودتگا الله بیان فرمانی قالت رسولهم ان نحن الا بشر مثلكم که بگوش وقتی که آیان پیغمبران گوشت درستان که ما درها انسانی شما پیمه یعنی هرچی که نبی بودتگان پیغمبر بودتگان ای جهان تحت کگان درست انسان بودتگان هیچ پیغمبری ای جهان نیت که ملائکه و نوری بودتا ای مسلمانانی اهل السنه والجماعه عقیده که پیغمبر علیه السلام نه غیب زانتا نه پیغمبر علیه السلام نوری بودتا بلکه انسانی بودتا مهربانی جا